अस्सलाम वालेकुम। घर पे ही अपने चिकन्स के लिए डकवीड या एज़ोला को बतौर ग़िज़ा तैयार करने के लिए मुर्गियों की तादाद के हिसाब से इस तरह का एक पॉन्ड बनाना है, इस तरह का एक तालाब बनाना है जो कि सतह ज़मीन के ऊपर होना चाहिए। मिसाल है, आपके पास 200 मुर्गियाँ हैं, उनके लिए 5 फुट लंबा और 4 फुट चौड़ा तालाब, एक छोटा सा तालाब, अतराफ में 2-2 ईंटों की कतार लगाकर मरबा शेप स्क्वायर शक्ल बनाकर अंदर पॉलीथीन शापर की तह बिछाएंगे। फिर इसमें 5 इंच तक पानी भर के 4 किलो खुश्क मट्टी और 4 किलो गोबर मिक्स करेंगे। अगर इसमें मछली के बच्चे जो कि 2 से 3 इंच के हों, वो तादाद में 20 से 25 मिक्स कर दिए जाएं, तब भी हमें डकवीड एज़ोला की बेहतरीन नशोनुमा हासिल होती है। 12 वोल्ट की मोटर लगाई जाती है इसमें। इसका लगाने का मकसद ये होता है कि पानी को दिन में कम अज़ कम 6 से 7 घंटों के लिए सर्कल यानी दायरे में घुमाना है। फिर इससे अगले मरहले में एज़ोला या डकवीड बीज या एज़ोला की ये वाली स्टेज इस पानी में डाल देनी है। ये 2200 से 2500 रुपये की 2 किलो तक आसानी दस्तयाब हो जाती है, यानी 1100 से 1250 रुपये की 1 किलो। लगभग 1 हफ्ता इंतज़ार करने के बाद एज़ोला या डकवीड की इस तरह की हालत हमारे सामने होती है। अब आप हर 3 दिनों के बाद 2 से 2.5 किलो एज़ोला बआसानी हासिल कर सकते हैं। इस वीडियो में दरअसल हम पोल्ट्री फार्मिंग के दौरान सबसे बड़े खर्चे यानी खुराक के अखराजात को कंट्रोल में रखकर इस कारोबार से आमदनी की शरह में इजाफा के वाले से बात कर रहे हैं। मिसाल है, आपके पास 200 मुर्गियाँ हैं, आप उन्हें रोज़ाना 110 ग्राम के हिसाब से ग़िज़ा दें तो ये मजमूई तौर पे 22 किलो बनती है। अगर 68 रुपये फ़ी किलो खुराक हो तो ये 22 किलो ग़िज़ा लगभग 1500 रुपये की बनती है। और अगर यही 200 मुर्गियाँ आपको 75% अंडों की पैदावार के साथ 150 अंडे देती हैं और अगर 20 रुपये भी अंडे की कीमत लगाई जाए तो रोज़ाना की सेल 3000 रुपये। अब इसमें से 1500 रुपये ग़िज़ा की कीमत निकाली जाए तो बाकी जो बचे वो आपके लिए आमदन होगी, वो भी 1500 रुपये ही होगी। लेकिन अगर आपके पास एज़ोला या डकवीड दस्तयाब हो और आप इन्हीं चिकन्स को 17 किलो कमर्शियल खुराक और 5 किलो एज़ोला साथ देते हैं या डकवीड देते हैं तो रोज़ाना की बुनियाद पे खुराक पे आपका जो खर्चा आता है वो 1200 रुपये बनेगा। बाकी आप एज़ोला या डकवीड देते हैं तो फ़र्क ये पड़ता है कि रोज़ाना 1500 के बजाय 1200 रुपये खुराक पे खर्चा आता है। एज़ोला या डकवीड की पहली मरतबा ख़रीदारी और मोटर चलाने के दौरान जो बिजली का खर्चा होता है ये भी माहाना बहुत कम होता है। 22 किलो के बजाय आप अगर सिर्फ 11 किलो खुराक दे रहे हैं यानी कमर्शियल ग़िज़ा दे रहे हैं और बाकी ग़िज़ाई ज़रूरियात एज़ोला या डकवीड के ज़रिए पूरी करवा रहे हैं तो रोज़ाना की सेल 3000 में से सिर्फ लगभग 800 रुपये आप खुराक पे खर्चा कर रहे होते हैं और 2200 रुपये मुनाफा हासिल करते हैं। इसमें से भी 100-150 दीगर खर्चात निकाल लें तो 2100 रुपये हर हाल में। अब मुख्तलिफ इलाकों में अंडों की कीमतें फ़रोख्त और बदलते मौसमों में मुनाफा की इस शरह में कमी बेशी हो सकती है, लेकिन एज़ोला और डकवीड की ग़िज़ाइयत मुस्तकिम रहती है। इसमें किसी किस्म का कोई शक व शुबा नहीं है। इस तरीके से आप खुराक के अखराजात में कमी लाकर मुनाफा की शरह में इजाफा कर रहे होते हैं। लगभग 3 दिनों के बाद जब आप एज़ोला कलेक्ट करते, इकट्ठा करते साफ़ सुथरे बर्तन में, आपने नीचे से जब अपनी मुट्ठी में, अपने हाथ में एज़ोला को इकट्ठा करना है तो उसमें आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा पानी, ज़्यादा से ज़्यादा बीज आप वापस उसी तालाब में, उसी पॉन्ड में छोड़ दें। इसके लिए बेहतर हिकमत अमली ये होती है कि आप इस तरह की थाली का, इस तरह के बर्तन का इंतखाब करें कि जिसमें आप एज़ोला डाल दें, लेकिन उसमें नीचे सुराख होने चाहिए छोटे छोटे, ताकि इसमें से पानी उस आखिरी हद तक नीचे आता रहे कि जब तक आप इस प्लेट को भर नहीं लेते। क्योंकि आने वाले चंद ही दिनों के अंदर इन्हीं बीजों से दोबारा एज़ोला तैयार होनी है, दोबारा आप इसे कलेक्ट करेंगे और अपने बर्ड्स को देंगे। अब यहाँ पे एक इंतहाई अहम पहलू आपके साथ शेयर करता चलो। बहुत से हजरात 10% एज़ोला या डक फीड और बाकी 90% कमर्शियल ग़िज़ा इस्तेमाल करते हैं, उनको भी बेहतरीन रिजल्ट आ रहे होते हैं। और बहुत से फार्मर्स इस तरह के हैं कि जिनकी कोशिश होती है कि मैं 25% एज़ोला या डक फीड इस्तेमाल करूं, 75% कमर्शियल ग़िज़ा इस्तेमाल करूं, उन्हें भी बेहतरीन नतीजे आ रहे होते हैं। लेकिन उन्हें एक प्रॉब्लम वाज़ह तौर पे बाज़ औक़ात नज़र आती है, वो ये कि उनके बर्ड्स में सम टाइम बदहज़मी सी होने लगती है। लेकिन वो भी उन फार्म्स पे, उन फ्लॉक्स में होती है कि जहाँ पे बर्ड्स के मेटाबॉलिज्म, उनकी वर्जिश, भाग दौड़ के वाले से तवज्जो नहीं की जाती।
آپ کو ایسے کرنا چاہیے کہ اگر آپ 25% غذا ایزولا کی اور 75% اپنے برڈز کو آپ کمرشل دے رہے ہیں تو جیسے ہی وہ غذا کھا لیتے ہیں فوری طور پہ برتن اٹھا لیں، لٹکا لیں یا باہر نکال لیں۔ مقصد یہ ہونا چاہیے کہ ہم نے برڈز کو پہلے کی نسبت زیادہ جگہ مہیا کرنی ہے۔ آپ کے پاس گرٹ دستیاب ہے، فوری طور پہ گرٹ ان کے سامنے رکھیں، یا پہلے سے موجود ہونی چاہیے، کیونکہ بہت زیادہ مقدار میں فائبر ایزولا میں موجود ہونے کی وجہ سے، ڈک ویڈ کا حصہ ہونے کی وجہ سے یہ آپ کے برڈ کے ڈائجسٹو سسٹم کو خراب کرنے کا باعث بن سکتا ہے۔ اگر آپ نے اپنے برڈ کی سپیس کھلی نہ کی، اگر آپ نے ان کے لیے باقاعدہ طریقے سے اس غذا کو ہضم کرنے کا بندوبست نہ کیا، اب بہت سے فارمرز اس طرح کے بھی ہیں کہ جو 50% ایزولا یا ڈک ویڈ دیتے ہیں اور باقی کی 50% کمرشل غذا یا پھر گھریلو غذائیں جو انہوں نے خود تیار کی ہوتی ہیں۔ اب فرق کیا پڑتا ہے کہ پہلے اگر ان کی 200 مرغیوں میں سے 150 انڈے آتے تھے تو اب وہ 130 یا 125 انڈے آنے لگتے ہیں۔ اب ہم نے خوراک کا خرچہ تو کم کیا ہے، لیکن اسی حساب سے انڈوں کی بھی رفتار تھوڑا کم ہونا شروع ہو گئی ہے۔ یہ میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کیونکہ میں نے آپ سے پہلے شیئر کیا تھا کہ باقاعدہ ایک توازن ہونا چاہیے۔ آپ اتنی زیادہ مقدار میں سبزہ اپنے برڈز کو، اپنے فلاک کو نہیں دے سکتے، لیکن وہ والا فارمر پھر بھی منافع کما رہا ہوتا ہے جو 50% سبزہ دے رہا ہے، 50% دوسری غذائیں دے رہا ہے، کیونکہ ایک طرف سے انڈے کم ہوئے ہیں لیکن دوسری طرف سے غذا پہ ان کا خرچہ بھی کم ہوتا ہے۔ انڈوں کی بہترین غذائیت اور چھلکے کی مضبوطی کے والے سے مثبت نتائج سامنے آ رہے ہوتے ہیں۔ ہمارے فلاک کے لیے غذائیت، نیوٹریشن، پروٹین اور طاقت کی فراہمی کا سستا ترین ذریعہ ایزولا کی خوراک ڈک ویڈ کی غذا کی شکل میں سامنے ہوتا ہے۔ کسی قسم کا اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، ایک ہی ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کر دیا، وہ بھی اگر آپ حکمت عملی بہترین رکھتے ہیں تو اپنے برڈز کو اس سے بچا سکتے ہیں۔ آج ہی اپنے علاقے میں تلاش کریں کہ کہاں پہ پلانٹ لگا ہوا ہے، کس جگہ پہ ایزولا ڈک فیڈ کاشت کی جاتی ہے، تاکہ وہاں سے آپ ان کے بیج یا پھر تیار فصل کا کچھ حصہ یا پونڈ میں سے کچھ پانی لے سکیں اور اپنے پاس لا کے اس کی گروتھ کروائیں۔ بھرپور کوشش ہونی چاہیے کہ جب بھی ایزولا، ڈک ویڈ یا اس طرح کا سبزہ آپ اپنے برڈز کو بطور غذا دیں تو تمام کے تمام برڈز جو بھی فلاک میں موجود ہیں سب کو برابر ایک جیسا حصہ ملے۔ اس کی سب سے اچھی ترتیب یہ ہوگی کہ جتنے بھی آپ کے پاس برڈز ہیں اس حساب سے آپ کے پاس برتنوں کی تعداد موجود ہو، اور جتنی جلدی ہو سکے برتنوں میں ایزولا، ڈک ویڈ یا پھر کمرشل غذا کی ڈسٹریبیوشن کر لیں، تقسیم کر لیں، کیونکہ برڈ نے ایک دم سے اٹیک کرنا ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ جو برڈز فلاک کے اندر بہت زیادہ چست ہیں وہ زیادہ سے زیادہ غذائیت کو استعمال کر لیں، زیادہ سے زیادہ نیوٹریشن کو، پروٹین کو یوز کر لیں، اور کچھ برڈز محروم رہ جائیں۔ اگر آپ کو اس طرح کے فلاک میں جسے آپ بطور غذا سبزہ دیتے ہیں سبز بیٹھے نظر آتی ہیں تو اس میں کسی قسم کی پریشانی کی کوئی بات نہیں، لیکن اگر یہی سبز بیٹھے لمبے عرصے تک گرینش ڈائریا میں سبز رنگ کے اس حال کی شکل میں نظر آنے لگے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اب آپ کے اس فلاک میں موجود ڈھیر سارے برڈز کا نظام انہضام پہلے کی نسبت صحیح طریقے سے کام نہیں کر رہا، چاہے آپ انہیں بہت زیادہ مقدار میں سبزہ دینا شروع ہو گئے ہیں یا پھر آپ کے فلاک کے اندر ان کی ڈائجیشن، ان کا نظام اتنے بہترین طریقے سے کام نہیں کر رہا کہ اسے جزو بدن بنا سکے، اگلے دن برڈ کو پھر ریڈی کرے کہ دوبارہ سے وہ اسی غذا کو اپنے جسم کا حصہ بنائے، اسی سے غذائیت لے۔ تو ایسی صورتحال جب بھی دیکھیں آپ ڈائریا کے لیے برڈ کو ٹریٹ کریں، اور جس بھی تناسب سے آپ انہیں سبزہ، ایزولا یا ڈک ویڈ دے رہے ہیں اس میں تھوڑا سا کمی لے کے آئیں، کمرشل غذا کچھ زیادہ کر لیں، اور جیسے ہی ڈائریا ٹھیک ہو 2، 3 یا 4 دنوں میں پھر سے پہلے والی ترتیب پہ آ جائیں۔ السلام علیکم۔